अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम में मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से गुफ्तगू होती है और आजकल मौजूद गुफ्तगू आपकी सेहत के हवाले से बहुत सारे पैगामात मौसूल हो रहे हैं। कोशिश यही होती है मुख्तसर वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा अवामी मसाइल के ऊपर गुफ्तगू की जाए। बहरहाल ये सिलसिला आज भी जारी रहेगा। मामला चाहे मौशी नौयत के हों, सियासी नौयत के हों या कोई भी मसाइल हों या समाजी मसाइल हों, कोशिश ये होती है कि मुख्तसर वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा मामलात के ऊपर बात की जाए, अवामी मसाइल को उजागर किया जाए और ख़ास तौर पे जो माशरती मसाइल हैं इसके ऊपर बात करना ज़्यादा ज़रूरी है। सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत सारे पैगामात मौसूल होते हैं देखने वालों के, और माशरती मसाइल के हवाले से ख़ास तौर पर लोग चाहते हैं कि सुबह के वक्त जो है वो प्रोग्राम में बात की जाए और साथ साथ हालात हाज़रा से बाखबर रखना भी ज़रूरी है। तो कोशिश यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मामलात पर गुफ्तगू की जा सके। मुख्तलिफ मेहमान हमारे साथ यहाँ पर मौजूद होते हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी जो मेहमान शख्सियत हमारे साथ यहाँ मौजूद थी, बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई मईशत के हवाले से और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के हवाले से। तो इंशाल्लाह वो सिलसिला आगे जारी रहेगा और भी मुख्तलिफ मामलात और मौज़ूआत हैं जो ज़रूर ज़ेर बहस आएंगे। आज थोड़ी सी बात होगी सियासी मामलात के हवाले से। जारी सूरत हाल इस वक्त आपके सामने है और हर शख्स ये सवाल कर रहा है कि हुकूमत की तरजीहात में क्या आवाम को रिलीफ देना शामिल है। और एक सवाल जो शुरू दिन से पूछा जा रहा है वो ये कि समत आखिर है क्या, मौशी मामलात को किस तरह ठीक किया जाएगा। पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले से जैसे कहा यह जा रहा था कि जनाब आलमी मार्केट में क्योंकि प्राइसेस के अंदर बेपनाह इजाफा हुआ और कीमतों में इजाफे की वजह से यहाँ पर इजाफा नागुज़ीर हुआ और वो हमें नज़र आया कि महसूस ये होता था कि रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो प्राइसेस में इजाफा हो रहा है, क्योंकि हर 15 दिन के वक्फे से बाद ये महीने में 2 दफ़ा ऐसा है कि कीमतों में इजाफा हुआ और बड़ी तेज़ी के साथ हुआ और बेपनाह इसमें इजाफा हुआ। लेकिन बड़ी हैरान कुन बात है और बड़ी बदकिस्मती हमारी ये है कि जब आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी हुई तो उसके कोई नताइज हमें नज़र नहीं आए। मीडिया बार बार इस चीज़ की निशानदेही करता रहा, ये सवाल करता रहा कि जब आलमी मार्केट को बुनियाद बनाकर कीमतों में इजाफा किया गया तो कमी के वक्त क्यों आवाम तक रिलीफ नहीं पहुंचाया गया, और वो सारे वज़रा और सारे मुशीर कहाँ थे जब प्राइसेस में कमी हुई। किसी ने मीडिया पर आकर कोई वजाहत देने की कोशिश नहीं की। बहरहाल अब ये वो सवालात हैं, चुपते हुए सवालात हैं जिनका जवाब देना ज़रूरी है। बहरहाल तमाम मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। आज बड़े ख़ास मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए, उनसे हमारी गुफ्तगू होगी। बाबर अनवर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है और यूथ विंग से ख़ास तौर पर ताल्लुक़ है और यूथ के हवाले से, नौजवानों के हवाले से ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा मुतारक है। बाबर अनवर को मैं खुश आमदीद कहूँगा। बाबर, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। बाबर, तनकीद करना यकीनन आसान है, आपकी मुस्कुराहट जो है इस बात का पता दे रही है कि आप भी कुछ ज़्यादा जो है वो मुतमईन नहीं है बहैसियत अपोजिशन जमात के। यकीनन हुकूमत पर तनकीद की जाती है, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है इसके बारे में क्या राय रखते हैं। मैं चाहूँगा पहले तो इस हवाले से ज़रा बात हो जाए कि कहीं पे ऐसा महसूस होता है कि चलें अगर गलतियां हो रही हैं तो कोई वक्त आएगा कि जिस वक्त जो है वो डिलीवर कर सकेंगे। क्या इस पोजीशन में नजर आते हैं, क्या सोचते हैं, जरा इस बारे में बताइए। बिल्कुल भी इसको नजर नहीं आते। अब तो पानी सर से गुजर चुका है। ऊपर अब महंगाई का वो आलम है कि यहाँ बैठे हुए मतलब हम बैक डोर में जितने भी लोग हैं उनका क्या हालात हैं तो आप और मैं बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। अभी जैसे आपने बोला पेट्रोलियम प्राइसेस सर कम कभी भी नहीं होनी है। हमारे मुल्क में कोई भी चीज़ कम नहीं होती और बहुत बड़ा एक आपको स्टेप लेना पड़ता है कि पेट्रोलियम प्राइसेस कम करने के लिए दूसरे मुल्कों में सब्सिडी दी जाती है पेट्रोलियम प्राइसेस के ऊपर कि यार चलो आवाम पे रिलीफ हो, आवाम पे बोझ ना पड़े। मगर हमारे यहाँ सर हर चीज़ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के हिसाब से किया जा रहा है और ये सिर्फ बातें हैं कि जी इंटरनेशनली प्राइस बढ़ रही हैं तो इसलिए बढ़ रही हैं। अब इंटरनेशनली कम हो रही हैं तो नीचे तो नहीं आए ना। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि सर्टेन एजेंडे पे काम हो रहा है और सिर्फ हमारे मुल्क की जो हुक्मरान जमात है वो अपने बारे में सोच रही है, अपने मफादात के बारे में सोच रही है, अवाम के बारे में नहीं सोच रही। ठीक है बाबर, ये फरमाइए, गुज़िश्ता अदवार में भी सूरत हाल ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं थी और महंगाई तो हमेशा से हर दौर में रही है, तो क्यों इस दफ़ा ज़्यादा सवाल किया जा रहा है, क्यों ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जाता है? आप इन्फ्लेशन रेट को इस वक्त देखें, आप महंगाई की शरह देखें 12.1% पे आ गई। कभी भी किसी भी दौर में इतनी महंगाई नहीं हुई
6%, 5% पे महंगाई का डबल रहती डिजिट थी। में रहे। चलें, ये बात है कि जिस तेजी सर से आप उसमें हमारे इजाफा दौर हुआ में देखें, हमारे दौर में इतनी महंगाई नहीं थी। अगर मैं वो कंपैरिजन करने लग जाऊं तो मेरे में और दूसरों में कोई फर्क नहीं रह जाएगा कि भाई चीनी इतनी की थी, वो इतनी की थी, पर बिल्कुल लोगों ठीक का है, आवाम को पता है इस एक बात लोगों का। का एक मतलब अजीब सा एक रिएक्शन आ जाता है उसके ऊपर, या कंपैरिजन शुरू हो जाता है। जी पूरी दुनिया में महंगाई हो रही है सर, मतलब हुकूमत कोई तो चीज कंट्रोल करे। पेट्रोल प्राइसेस हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, चीनी की प्राइसेस हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, आटे की प्राइसेस हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, हालात हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही। हुकूमत कर क्या पा रही है? डेवलपमेंट जीरो। आप मुझे बताएं कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट लगाया है इन्होंने? नहीं। जो लोन ले रहे हैं कहाँ जा रहे हैं कोई नहीं पता। अभी कोविड रिलीफ पैकेज के अंदर भी आपने देख लिया कि प्रोग्राम में प्राइम मिनिस्टर के कितनी मतलब अब कोविड के ऊपर भी यार आप क्या, मैं क्या बोल सकता हूँ, मतलब फर्क क्या आप में तब्दीली का नारा, कौन सी तब्दीली आई है? आप ठीक तो है। दूसरों से भी वर्स्ट हो गए। बिल्कुल तो ठीक है। मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में ना इससे बुरी हुकूमत आज तक ना आई है ना आएगी। ठीक है। अच्छा बाबर, ये बताइए, अभी आपने कहा कि कोई डेवलपमेंट नहीं हुई, ना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ना हमारी मॉनेटरी सिचुएशन बेहतर हुई है, ना और कहीं प्रोग्रेस नजर आई है। अब ये कमोबेश सूरत हाल माजी में भी रही है। और जहाँ तक बात इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की है, तो आप नहीं समझते कि क्या उधार लेकर अगर इस तरह के बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बनाए जाएं, क्योंकि देखें तनकीद का बड़ा निशाना बनाया गया मेट्रो लाइन प्रोजेक्ट, ये ऑरेंज लाइन सॉरी जो प्रोजेक्ट था, इसके ऊपर बड़ी बात हुई कि देखें अगर एक गरीब मुल्क है जिस पोजीशन में नहीं है कि आवाम को इतनी बड़ी जो है वो सब्सिडी देकर इस तरह की ट्रांसपोर्ट सर्विस दे सके, तो क्यों आप समझते हैं कि क्या ये लगाना फिर सूदमंद होता इस वक्त खास तौर पे? सर सबसे पहली चीज ये कि हर हम लोग यही सोचते हैं कि हम उधार लेके डेवलपमेंट करें। ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी हम डॉलर बोरो करते हैं या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से या किसी और से, वो अपने डेफिसिट को कम करने के लिए करते कम हैं। करने के लिए करते हैं, ठीक है। सिंपल सी एक सिनेरियो है। अब जो भी हम डेवलपमेंट कर रहे हैं वो हमारे अपने मुल्क के बजट्स हैं, वो हमारा अपना मुल्क कमा ठीक रहा है। है। ठीक है। जो हम क्या है, उधार लेके डेवलपमेंट सर एक सर्कल होता है, एक सर्कल को चलाना पड़ता है आपको। ठीक है। मगर इस वक्त करंटली जब हमारा दौर था, हमें लोग बोलते थे, हमने आईएमएफ के प्रोग्राम को बाय बाय कर दिया था। इट वाज द फर्स्ट एवर, मतलब पिछले 15 साल के अंदर एक ऐसा टाइम आया था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की लीडरशिप में हमने आईएमएफ प्रोग्राम खत्म कर दिया था। जी हम उससे आउट हो चुके थे और हम अब खुद मुख्तियार हो चुके थे। सिर्फ प्रॉब्लम सबसे बड़ा यह है कि ये हुकूमत कुछ करना नहीं चाहती, बातें कर रहे हैं टीवी पे बैठ के बस, और कुछ नहीं कर रहे। आपको मैं छोटी सी 2.8 बिलियन डॉलर की हमारे यहाँ टिश्यू इम्पोर्ट अप्रोक्सीमेटली, इफ आई एम रॉन्ग, 2.8 बिलियन डॉलर के टिश्यू इम्पोर्ट हुए हैं। यार टिश्यू इज इट इम्पोर्टेंट? नहीं इम्पोर्टेंट है ना, बैन लगाया जाए। जी अभी भी मैं कल भी कहीं पढ़ रहा था कि रेगुलेटरी ड्यूटी बढ़ा दी गई है। जी रेगुलेटरी ड्यूटी क्यों बढ़ा दी गई है भाई? आइटम को बैन करें, मगर इंस्टेड ऑफ दैट आइटम बैन करने की जगह उन्होंने गाड़ियों का जो एक अच्छी मतलब नई गाड़ियां आ रही थी, उन्होंने कहा जी आप इंपोर्टेड यूनिट्स नहीं इंपोर्ट कर सकते, ठीक है। कंप्लीटली बिल्ड यूनिट सीबी यूनिट्स आप इंपोर्ट नहीं कर सकते, 6 महीने के लिए बैन लगा दिया। मतलब एक तरफ आप ऑटो पॉलिसी लाते हो, दूसरी तरफ आप बैंक्स के लोन्स पे वो कर देते हो कि जी आप किसी को लोन नहीं देंगे। अच्छा जी ठीक है नहीं देंगे जी, 30 लाख से ऊपर आप लोन नहीं देंगे। तीसरी तरफ आप एक चीज ले आते हो उठा के कि 6 महीने तक आप जी कंप्लीटली बिल्ड यूनिट्स नहीं मंगाएंगे। तो भाई मतलब कंफ्यूजन किस बात की है? करना क्या चाह रहे हैं? या ये वही वाली बात हो रही है कि बस टीवी पे आके मैंने कुछ ना कुछ बोलना है और कुछ ना कुछ करना है, तो बस ऑटो पॉलिसी लॉन्च कर दो। भाई आपने ऑटो पॉलिसी लॉन्च किया तो स्टिक टू इट ना, उस पे रहें। दूसरे आइटम्स को आप बैन करें। आप आपने गाड़ियों का कारोबार खत्म कर दिया, रेल इंडस्ट्री बिल्कुल खत्म है, आपने हर कारोबार खत्म कर दिया इस मुल्क के अंदर। फिर भी आप में एक मतलब गट्स हैं, आप आगे टीवी पे बैठ के बोलते हैं जी बस पुरानी हुक्मरानों का कसूर है। भाई पुराने हुक्मरानों का क्या कसूर है? 3 साल तो आपको हो गए हैं, 3 साल से आपने क्या किया है? आपके मिनिस्टर्स बैठते हैं बोलते हैं कि चीनी महंगी हो रही, चीनी कम खाएं। अरे भाई क्या मतलब है? ठीक है। अच्छा बाबर, डिस्कशन हमारी जारी रहेगी, एक छोटी सी ब्रेक हमें यहाँ पर लेनी होगी और ब्रेक के साथ ही हमारे जो दूसरे मेहमान हैं वो भी हमें ज्वाइन करेंगे, तो ब्रेक से फौरन से वापस आएंगे। आप देखते रहें प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदेद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू जारी थी, बाबर अनवर साहब से हमारी बात हो रही थी कुछ मुल्क के सियासी सूरत हाल के हवाले से। दूसरे हमारे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, फयाज खान साहब, पीएसपी से आपका ताल्लुक है, यानी कि पाक सरजमीन पार्टी। उनको भी मैं इस गुफ्तगू में खुश आमदेद कहूँगा। बहुत शुक्रिया फयाज प्रोग्राम में वक्त देने के लिए।
फैज साहब, ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू हो रही थी मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से, क्या आप भी ये समझते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है अगर हुकूमत के काबू में नहीं है तो इसकी वजह वो सियासी मामलात हैं जिसका बिगाड़ बहुत देर से चला आ रहा है, या जिसकी वजह से मामलात यहाँ तक पहुँचे हैं? क्या राय रखते हैं, ज़रा ये फरमाइए कि आप भी समझते हैं कि सारी की सारी जिम्मेदारी जो है वो हुकूमत के ऊपर डाल देना ठीक होगा? फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है, जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। ए अल्लाह, बेशुमार रहमतें, बेशुमार बरकतें, बेशुमार सलामतियाँ नाज़िल फरमाइए हम मुसलमानों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आले पाक पर। यासिर भाई, बात तो दरअसल ये है कि अभी आपके इल्म में होगा कि जिस तरीके से अभी 3-4 रोज़ पहले जो सिंध हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस अपनी सूबाई असम्बलियों से पास करवाया, तो हम इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं, इसकी मुखालफत करते हैं। और हम तो क्या सियासी मामलात में तबसरा करें यासिर भाई, हम तो एक आम आदमी की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए जो स्ट्रगल पाक सरजमीन पार्टी कर रही है, अभी कल मुस्तफ़ा कमाल भाई ने हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की इस बिल के खिलाफ। तो यानी कि अवाम को होश में आने ही नहीं दिया जा रहा ना पीटीआई की तरफ से ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। ठीक। अच्छा, हमारे बाबर भाई नून लीग से इनका ताल्लुक है, हमारा इनसे भी ये गिला है कि ये भी इनका भी फोकस उस तरीके से कराची के हवाले से सिंध पीपल्स पार्टी के खिलाफ नहीं है। ये भी अपने मामलात को दानिस्ता ये स्पेस दे रहा है, ये कहना जी चाहते हैं? बिल्कुल। अच्छा। यानी कि जब नून लीग तो पाकिस्तान की पार्टी है ना, नून लीग पंजाब की पार्टी तो नहीं है। हाँ, मगर बिल्कुल जिस है। तरीके से अभी शब खून जिस तरीके से जमहूरियत के नाम पर पीपल्स पार्टी ने लोकल गवर्नमेंट बिल के हिसाब से मारा है, तो नून लीग ने ना उसकी मुखालफत की ना इसके खिलाफ कोई बात की। हाँ, इनको तो मुतारिक होना चाहिए, इनको बिल्कुल। बिल्कुल जिस तरीके से बाबर भाई कराची में रहते हैं, तो इनको मेरे ख्याल में तो आज का प्रोग्राम इस हवाले से आपका होना चाहिए था कि बाबर भाई कराची के सारी हवाले से सियासी नून लीग जमातों की को, क्या वो ठीक है। पॉलिसी है, नून लीग क्या बात करेगी। बाकी इमरान खान को कौन नहीं जानता कि वो जिस तरीके से फ्रॉड करते हुए आ रहे हैं, 3 साल से आवाम को बेवकूफ बनाते हुए आ रहे हैं। बहुत खूब। तो अब तो वो प्रोग्राम करना भी फजूल है ना कि कौन ऐसा बंदा है आपके कैमरा मैन से लेके यासिर भाई एक आम आदमी तक, आप तक, आपके प्रोग्राम के हवाले से जितने भी लोग हैं, कौन ऐसा बंदा है जो इमरान खान के बारे में नहीं जानता। अब मसला ये है कि डिलीवर कोई बंदा करता है तो किरदार की बुनियाद पे करता है। बिल्कुल ठीक है। अब ना इमरान खान की, अब हमारी कौम का भी अलमिया ये है कि उनको इमरान खान को उन्होंने इस हिसाब से पजीराई दी कि वो क्रिकेट बहुत अच्छी खेलते हैं। तो फिर हाल तो यही होना है। ठीक है, देखने में अच्छा। बाबा साहब, फयाज ने एक चीज़ की निशानदेही की, उन्होंने ये कहा कि एक मुस्लिम लीग नून अक़वामी जमात है, सिंध के अंदर जो कुछ हो रहा है, या पीपल्स पार्टी के जो यहाँ पे सूबाई हुकूमत है, अगर उसके गलत फैसलों की अगर मुखालफत नहीं करेंगे तो फिर कराची में कैसे अपना एतमाद जो है उसको बहाल कर सकेंगे। और सवाल ये होता है कि क्या बज़ाहिर ऐसा लगता है कि दीगर जो अपोजिशन की यहाँ पे जमातें हैं या अपोजिशन में जो नहीं भी हैं, जो बाहर बैठी हुई हैं, वो ये समझती हैं और काफ़ी देर से इस बारे में निशानदेही कर रही हैं कि शायद कोई सियासी मुफाहमत है जिसकी वजह से जो है वो सिंध में मुखालफत नहीं की जा रही। फरमाइए। हम अभी जलसा करके आए हैं। अगर हमारी सियासी मुखालफत नहीं होती तो हम जलसा क्यों करने जाते हैं? हमारी सारी की सारी पार्टी क्यों एक्टिव हो रही है? अब अगर करें लोकल बॉडी तरमीम बिल के हिसाब से, उस पर हम जितनी चाहे मुखालफत कर लें, बात है पार्लियामेंट ने उसको पास कर दिया है, पार्लियामेंट की अक्सरियत है। ये वही वाली बात ही है, वो बस वो उनका राज है, जो चाहे कर लेंगे वो कर लेंगे, बस यही है। मगर हर उरूज को जवाल है, तो इनका दिन भी आएगा सर, आज नहीं तो कल। नहीं, वो तो आ चुका है, क्योंकि ये एक कौमी जमात हुआ करती थी जो चारों सूबों से बड़ी भारी अक्सरियत से बस सर कामयाब अब होकर वो पहुंची नौकरी थी। पे सियासत रहेगी ना इनकी, और तो कुछ है ही नहीं, सिर्फ नौकरी पे सियासत है। अच्छा, आप समझते हैं कि सर ये है ही वो पूरे है? सिंध में नौकरी पे सियासत। अच्छा। हमारे यहाँ मसला ये है कि हमारे यहाँ अवामी सियासत में पूरे पाकिस्तान की सियासत कोई पार्टी नहीं करती।
ہماری مسلم لیگ خاص ایک واحد پارٹی ہے جو پورے پاکستان کی سیاست کرنے کی کوشش کرتی ہے, پورے پاکستان کی سیاست کر رہی ہے. باقی ہر پارٹی ہر کسی نے ایک ایک گھر پکڑ لیا ہے. ٹھیک ہے جی میں اردو بولنے والی کی جماعت ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہم مہاجر میں خود مہاجر بالکل میں پنجاب مائگریٹ کر کے آیا ہوں. ہمیں پاکستان کے مفاد کی بات کرنی چاہیے, ہمیں کراچی کے مفاد کی, ہمیں سندھ کے مفاد کی بات کرنی چاہیے. آئی وینٹ ٹو سندھ اور آپ یقین کریں ورسٹ سینیریو ہے. کراچی کی روڈیں میرے خیال میں اس سے بہتر ہے. کیا حال ہے ابھی میں آتے آتے یا اسٹوڈیو یہی سوچ رہا تھا کہ مرتضیٰ وہاب صاحب کبھی مجھے کہیں ملے تو میں ان کو بولوں سر کوئی نظر ثانی کریں, کوئی تو کام کر لیں. کس بات پہ آپ لوگوں سے ووٹ مانگنے جائیں گے؟ مطلب آپ سمجھتے ہیں اس کا کوئی فائدہ ہونے والا؟ موسٹ پرابلی سٹنگ یا احتجاج کرنا عوامی مقامات پہ یا کچھ کرنا. میں نے وہی بات نہیں سر کہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کے اندر نوکری کی سیاست ہے. اب وہ نوکری کی سیاست کے آگے آپ جو چاہے کر لیں, ہونا کچھ نہیں ہے. وہ اکثریت میں بیٹھے ہیں, ان کی جو مرضی آ رہی ہے وہ کریں. ایسے ہمارے پرائم منسٹر پاکستان بھی کر رہے ہیں. ای وی ایم مشین آ گئی, ابھی وہ الیکشن کمیشن کو پریشرائز کر رہے ہیں کہ ہم آپ کو فنڈ نہیں دیں گے, ابھی ای وی ایم مشین لانچ نہیں کریں گے. اس میں کیا مسائل سر بایو میٹرک نہیں دیکھیں ہے. پوری دنیا ٹیکنالوجی کی سر طرف پوری جا رہی دنیا ٹیکنالوجی کی طرف جا رہی ہے, بٹ 180 ممالک میں سے اگر 4 ممالک نے, چوتھا ممالک ہم ہیں جس نے مشین ایکسیپٹ کی ہے, باقی سب ممالک نے ریجیکٹ کر دی ہے. تو کوئی وجہ پہ کی ہوگی نا, یہ سارے ایسی پاگل ہیں کہ بس نہیں لگا رہے ہم. ٹھیک ہے. فیاض صاحب یہ فرمائیے گا کہ جیسے ابھی ای وی ایم یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اب اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ کیونکہ پہلے ہی یہ بات آپ کرتے آئے ہیں, آپ کی جماعت کی طرف سے یہ بات آئی ہے سامنے کہ یہ جو ووٹنگ کا طریقہ کار ہے یہ درست نہیں ہے. جیسے ابھی بلدیہ کے اندر جو الیکشن ہوا, پارٹی کے چیئرمین خود جو ہے اس میں حصہ انہوں نے لیا, تو یہ شکایت تو ہر دور میں ہوتی آئی ہے کہ شفاف انتخابات نہیں, اور اگر اس کا طریقہ کار وضع کیا جا رہا ہے تو یہاں پر بھی مخالفت کا سامنا ہے حکمراں جماعت کو. ایسا کیوں ہے, فرمائیے. اس کا فیصلہ تو میرے حساب سے تو یہ ایشو بنایا اسی لیے گیا ہے کہ عوام کا ذہن اس طرف کنورٹ کیا جائے اور عوام ڈائیورژن کی ٹیکٹک سے اپنے بنیادی مسائل سے وہ ہٹ کر. بابر نے ٹیکنیکل پوائنٹ بتا نہیں, دیا نا ٹیکنیکل پوائنٹ اس کے وہ الیکشن تو ابھی 2 سال بعد ہونے ہیں, ابھی وہ پروسیس کورٹ بھی اس چیز کو دیکھ رہی ہے, اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کے بھی تحفظات ہیں. تو میرے اور باور بھائی کے کہنے سے تو یہ مسئلہ اس طریقے سے حل ہونے والا نہیں. اگر ہم اس نظریے پہ بات کریں کہ یہ جو معاملات ہیں, جس طریقے سے 5 سال نون لیگ نے حکومت کی ہے, اگر ہمارے ادارے اتنے اسٹرانگ ہوتے اور ہمارے ادارے آزادی سے کام کر رہے ہوتے, تو جن مشکلات کا سامنا بابر بھائی کو پنجاب میں یا پاکستان میں نون لیگ اس ٹائم فیس کر رہی ہے, تو یہ صورتحال نہیں ہوتی. پنجاب میں سر ہم 8 سیٹوں سے حکومت نہیں بنا سکے. بنانا چاہتے تو ہم بنا سکتے تھے. ہم نے آئینی سر ہم نے ایتھکس پہ فالو کیا نا کہ یار جس کی اکثریت ہے, بے شک وہ 3 سیٹوں سے ہم سے زیادہ ہے, تو اس نے حکومت بنانی چاہیے. اگر آپ یہ بولیں کہ ہم نے آپ بولیں کہ ہم نے خدمت نہیں کری, تو سر ہم 3 ووٹوں سے 4 ووٹوں سے تو نہیں حکومت رہ جاتی. سر آپ ٹیکنیکلی بیسس سر آج بتائیں نا, آج بہترین انصاف دے رہا تھا. سر وہ انگریزوں کے دور کا انفراسٹرکچر ہے ابھی تک سندھ میں, اس کے بعد تو مجھے آپ بتائیں نا ایک واقعہ تاریخ سے نکال کر دکھائیں کہ انگریز نے کسی کو سر آپ بتائیں نماز. یار میری بات تو مکمل ہونے دو بھائی, میری تو بات تو مکمل ہونے دو, آپ کو لڑنے لگ گئے. میں یہ بول رہا ہوں کہ مجھے تاریخ میں سے یاسر بھائی ایک واقعہ نکال کے دکھائیں کہ جب انگریز نے کسی مسلمان کو مسجد جانے سے روکا ہو, یا اس کو حج ادا کرنے سے روکا ہو, یا زکوٰۃ دینے سے روکا ہو. پھڈا کیا تھا بھائی؟ اگر انفراسٹرکچر کی بیس پہ آپ ترقی کا نام دے رہے ہیں, تو وہ تو آج بھی وہ ریل کی پٹریاں انگریز بچھا کر گیا وہ اسی پہ آپ سفر کر رہے ہیں. تو بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا کام, ایک پولیٹیکل پارٹی کا کام عوام کو شعور دینا اور عوام کو بااختیار کرنا. اس کے لیے کیا اسٹرگل ہوئی پچھلے 74-75 سالوں میں. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر وہ ڈکٹیٹر آ جاتے ہیں, وہ بہترین ڈیلیور کر کے جاتے ہیں. میں ان کا دفاع نہیں کر رہا, لیکن یہ کہ جیسے ووٹ کو عزت دینا اور یہ ساری چیزیں, یہ خود جواب دیں زیادہ بہتر ہے. جی بتائیے. مصطفیٰ کمال صاحب ہمارے محترم آدمی ہیں, اچھے انسان ہیں. وہ کس چیز پہ ووٹ مانگتے ہیں کراچی میں؟ وہ خدمت, کیا خدمت کی انہوں نے؟ بھی تو روڈ انڈر پاسز بنائے انہوں نے. کراچی شہر کو مجھے بتائیں نا,
انفراسٹرکچر کے علاوہ ان کی خدمت کیا ہے؟ میں بول رہا ہوں کہ عوام کی جو بنیادی مسائل ہیں، عوام اختیار، میں وہی عوام جاننا کو چاہ رہا ہوں اس حکومت پہ کا سر. اختیار، ایک عام آدمی کو، ایک عام کونسلر کو دینے کے حوالے سے، ایک مکمل لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے ہماری جتنی بات تو ہو گئی، جیسے بابر نے کہا کہ میں وہی کہہ ماضی میں جس جماعت سے وابستگی تھی اس کا ریکارڈ سب کے سامنے، میں اس کے بارے میں بات نہیں کرتا، لیکن یہ کہ ڈیولپمنٹ سے اگر ہٹا کر دوسری چیزیں جس کا بھی آپ تذکرہ کر رہے ہیں تو وہ چیز تو موجود نہیں تھی. اچھا، اب وہ دوسری چیز جس کا آپ شعور اور آگہی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اگر وہ دے دیا جائے تو پھر یہ جو سب سے عام جز ہے جو کہ ضروری اب شہر کے لیے ناگزیر ہو چکا ہے، وہ کہاں سے پورا کیا جائے؟ آپ کے خیال میں کیا وہ گڈ گورننس کا حصہ نہیں ہے؟ یہی ہے نا کہ ہمیں جتنی بھی ہماری سیاسی پارٹیاں ہیں ان کو کم سے کم ایک ایجنڈے پہ متفق ہو جانا چاہیے کہ یار یہ جو بار بار اس طریقے سے معاملات، عوام ڈسٹرب ہوتے ہیں نا، عوام کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے. اب جو ہمارے لیڈرز ہیں ان کا کیا جا رہا ہے، وہ علاج بھی آج بھی باہر کرواتے ہیں، ان کے بچے بھی باہر پڑھتے ہیں. ایک عام آدمی کی زندگی میں بہتری ان 75 سالوں میں کیوں نہیں آ سکی؟ اس کا قصور میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے نزدیک وہ یہ تمام ہماری سیاسی پارٹیاں کہ جن کا ٹریک ایک نہیں ہے. بھائی تمام سیاسی پارٹیوں کا مشترکہ ایجنڈا یہی ہے نا کہ ہم نے عوام کی خدمت کرنی ہے، تو عوام اتنی بدحالی کا شکار کیوں ہو گئی ہے؟ ایک سوال دونوں سے، ایک سوال دونوں پہلے، ہاں اس کو رسپونڈ کر دیں. مجھے ابھی بولا کہ آپ حقیقت میں اگینسٹ آپ کی پارٹی نہیں لگ رہی. اب ہم کچھ تقریباً پاکستان کی آدھی سے زیادہ جماعتیں 70% جماعتیں ایک ہی پیج کے اوپر ہیں کہ ووٹ کو عزت دو، ایک ایجنڈے کے اوپر ہیں. اسی لیے نہیں ہے کہ ہمارے کو مفاد ہے اس میں، اسی لیے ہے کہ بھائی یہ کلچر ختم ہونا چاہیے. ایک سسٹم سے چیز کو چلنا چاہیے. روز رات کو سو کے اٹھ کے صبح نیا قانون نہیں ہونا چاہیے ملک کے اندر. تو ہم اسی چیز کے لیے لڑائی کر رہے ہیں نا. اب اس لڑائی میں اگر میں بولوں کہ فیاض بھائی آپ نے یہ چیز غلط کر دی، ہمیں کہیں برداشت بھی کرنا ہے اور کہیں برداشت کروانا بھی ہے. یہ بھی ذرا دونوں سے ایک سوال ہے، پہلے آپ اس کا جواب دیں گے. وہ یہ کہ دنیا میں کتنے ایسے ممالک ہیں جہاں ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک پیج پر ہیں؟ پہلے آپ بتائیے. جی سر دنیا میں سر دیکھیں، سب سے میں اس کا تھوڑا سا جواب ایلیبریٹ کر کے دوں گا. سسٹم ہمارے یہاں ایک سسٹم ہوتا ہے، اس میں ہم نیچے کا پورا ایک سسٹم ہے، میں بول نہیں سکتا، سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے. سسٹم کو سیاسی پارٹی، سیاستدان کی ضرورت ہے، اور سیاستدان کو سسٹم کی ضرورت ہے. اور عوام جو ہے نا اس کے بیچ میں، وہ بھی اس سسٹم کی عادی ہو چکی ہے. لا اینڈ آرڈر کوئی فالو کرنے کی مطلب کسی کو کوئی سو نہیں رہی. میں کہتا ہوں کہ اگر واقعی ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز اگر قانون پہ چلنا شروع ہو جائے نا، تو سر آپ یقین کریں، آپ اور میں گھر سے باہر بھی نہیں نکل سکتا. میں اتنا برہلے میں کون سے ملک میں سر، کوئی بھی ملک میں کوئی بھی، صرف انڈیا میں آپ کہہ لو کہ ایک ہی چیز پہ وہ پوری انڈیا ایک ساتھ ہے، ساری پارٹیاں ساتھ ہیں، پاکستان. اگینسٹ اس کی بات کریں ووٹ مل جائے گا. کسی چیز میں سب پر اختلاف ہے. تو سر اختلافات تو سیاست کا حسن ہے. جی آپ بتائیے. جی فیاض صاحب کیا کہیں گے آپ؟ ضروری تو نہیں ہے کہ ساری کی ساری ایک پیج پر سیاسی جماعتیں، نظریے میں اختلاف ہوتا ہے، لیکن آپ کا میں شاید یہ سمجھاؤں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ایک سمت ہے وہ معاشی حوالے سے ہو، سیاسی معاملات کے استحکام کے حوالے سے، وہ پالیسی ایک ہونی چاہیے جس کے اوپر سب کی. جی بھائی. جی اس دنیا میں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، اب تو گلوبل ولیج دنیا بن گئی ہے. آپ اچھا فیاض، کلامی کی معذرت چاہوں گا، بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ایک مختصر سی بریک یہاں پہ لینی ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام. پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے، اور بریک پہ جانے سے پہلے سیاسی معاملات کے اوپر گفتگو ہو رہی تھی جناب، اور آخری چند لمحات ہیں اس سیگمنٹ کے. اس کے بعد دوسرا سیگمنٹ جو ہمارا اس کا باقاعدہ آغاز ہوگا. تو جاتے جاتے جناب بابر انور صاحب سے اور فیاض خان صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ ایک میسج ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ یوتھ سے، نوجوانوں سے بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں. بابر صاحب. سر یوتھ سے سب سے پہلا میسج یہی ہے کہ بھائی گھر سے باہر نکلو اور ملک کی اصل کور ایشو کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہمارے ہاں آدھے سے زیادہ لوگ ابھی تک اس گمراہ میں ہیں، مطلب ایک کنفیوژن کا شکار ہیں کہ ملک کا کور ایشو کیا ہے. ملک کا کور ایشو سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمیں
کو اب یوتھ کو صحیح ہونا ہے, ہمیں لا اینڈ آرڈر صحیح کرنا ہے, ہمیں لا اینڈ آرڈر پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. جو سب سے بڑا ہمارا پرابلم میجر ہے کہ ہم لا اینڈ آرڈر پہ عمل نہیں کرتے. اور جی مجھ سے اس نے روک لی, رشوت دے لی. ارے بھائی لا اینڈ آرڈر پہ تم اگر رائٹ ہو تو تمہیں کوئی نہیں روکے گا, تمہیں کچھ نہیں کہے گا. آپ کو اپنی صف درست کرنی ہے اور فوکس کریں, اپنے کور ایشو پہ دیکھیں, اپنے حلقوں کے اندر دیکھیں, اپنی گلی کے اندر سے سیاست شروع کریں, اپنی گلی کے اندر سے مسائل پہ اپنا کھڑا ہونا سیکھیں. انشاءاللہ حصہ ضرور ڈالیں اور اللہ سے پورا امید رہیں. انشاءاللہ یہ دن بھی نہیں رہیں گے, یہ دن بھی چلے جائیں گے. اور میرا تو یہ ماننا ہے کہ اب پاکستانیوں کو یہ فرقہ واریت اور لسانیت کی سیاست سے باہر آ کر ایسے لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے جو پوری قوم کے لیے بات کریں, اور ہمارے جو بالخصوص کراچی کے عوام ہے اب ان کو سمجھ جانا چاہیے کہ کراچی کے حوالے سے یکجہتی اور اتحاد بہت ضروری ہے. بہت شکریہ دونوں مہمانوں کو. بابر انور صاحب آپ کا, فیاض خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. دونوں مہمانوں نے پروگرام میں وقت دیا, صبح کے وقت ہمارے ساتھ یہاں پہ شریک ہوئے اور ملکی سیاسی معاملات کے حوالے سے ہم نے گفتگو کی ہے. اب ہم ایک چھوٹی سی بریک یہاں پر لینی ہوگی اور بریک کے بعد جو دوسرا ہمارا سیگمنٹ ہے جس میں آپ کی صحت کے حوالے سے ہماری گفتگو ہوگی وہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ کراچی.